अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। महकमा हाईवे की सरपरस्ती में कामों की और सदोकी में रिक्शा माफिया और फूड स्ट्रीट के अड्डे तजावजात कायम होने की वजह से अवाम को मुश्किलात का सामना। मजीद खबर जानते हैं नवीद कुराया की इस रिपोर्ट में। तफसीलात के मुताबिक जीटी रोड, सर्विस रोड और फूड स्ट्रीट में मोटरवे पुलिस, वार्डन पुलिस, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन कामों में मौजूद बास काली भीड़ों की वजह से तजावजात में रोज़ ब रोज़ इजाफा हो रहा है और इसके साथ साथ चांद गाड़ियों, पैड़ा इंजन, रिक्शों और कारों के अड्डे भी वसात पकड़ते जा रहे हैं, जिससे न सिर्फ गंदगी में इजाफा हो रहा है बल्कि अवाम के लिए पैदल गुजरना भी महाल हो चुका है। मोटरवे पुलिस महकमा हाईवे अथॉरिटी के मंजूर शुदा बस स्टॉप को इस्तेमाल करवाने में बुरी तरह नाकाम है, जिसकी वजह से शहरी की हदूद में वाक़िया जीटी रोड पर और सर्विस रोड पर गाड़ियों के दर्जनों गैर कानूनी अड्डे कायम हो चुके हैं, जिससे न सिर्फ आए रोज़ हादसात रोनमा होते हैं बल्कि बार बार ट्रैफिक की रवानी में भी खलल पड़ता है। समाजी रहनुमा मियाँ मोहम्मद अब्दुल रशीद नौरानी, राना मोहम्मद नासिर हुसैन, राना अब्दुल आहद, मियाँ आसिफ शफीक, शेख मोहम्मद अहमद ने कहा कि आला हुकाम से मुतालबा किया कि मज़कूरा इदारों को अपनी जिम्मेदारी का पाबंद बनाया जाए और जीटी रोड, सर्विस रोड, फूड स्ट्रीट से नाजायज़ तजावजात समेत गाड़ियों की गैर कानूनी अड्डों का खात्मा भी किया जाए। जावेद इकबाल। रुख करते हैं शेखुपुरा का। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुसार की हिदायत पर पंजाब भर की तरह शेखुपुरा में भी दीवार एहसास कायम कर दी गई। महकमा सोशल वेलफेयर बैतुल माल की ज़ेली इदारे सनतजार से मुल्हका दीवार को खसूसी तौर पर दीवार एहसास के नाम से मंसूब किया गया। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा राना शकील असलम ने एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मूसा अली बुखारी, असिस्टेंट कमिश्नर शेखुपुरा मियाँ मोहम्मद जमील, डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर आमना आलिम, डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर फैसल जावेद, मैनेजर सनतजार मोहम्मद नवाज के हमरा महकमा सोशल वेलफेयर बैतुल माल समाजी तंजीमों और मुखैर हजरात के तावन से गरीब और मुस्तक अफराद के लिए दीवार एहसास का इफ्तिताह किया। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने बात करते हुए कहा कि दीवार एहसास कायम करने का मकसद मुस्तक अफराद को मौसम की शिद्दत से महफूज रखना और बाइज़्ज़त तरीके से उनकी जायज़ ज़रूरियात को पूरा करना है ताकि उनको बुनियादी हुकूक मैसर आ सकें। एक और खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुसार की खुसूसी हिदायत पर मुस्तक अफराद के लिए शेखुपुरा में एहसास बाजार कायम किया गया। सूबाई वज़ीर कुदरती आफात मियाँ खालिद महमूद और डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा राना शकील असलम ने असिस्टेंट कमिश्नर शेखुपुरा मियाँ मोहम्मद जमील, डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर फैसल जावेद, चीफ ऑफिसर ज़िला कौंसल और चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हमरा वारिस शाह एडिटोरियम शेखुपुरा स्टेडियम में समाजी तंजीमों और मुखैर हजरात के तावन से गरीब और मुस्तक अफराद के लिए एहसास बाज़ार का इफ्तिताह किया। एहसास बाज़ार में सर्दी के पेश नज़र गरीब अफराद को गर्म कपड़े, जर्सियाँ, जूते और जैकेट्स की फ्राहमी का बाकायदा आगाज़ किया गया। एक और खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वेलफेयर विंग के साबिक ज़िली सदर डॉक्टर असलम शेरवानी ने कहा कि अपोजिशन जमातें मुल्क की तरक्की खुशहाली रोकने के लिए दरपे हैं। ये अनासर मुल्क की तरक्की की राह में रोड़े अटकाने की कोशिश कर रहे हैं। अपोजिशन का मनफी किरदार अफसोसनाक है। पूरी कौम वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ है। हुकूमत को 5 बरस का मैंडेट मिला, हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। साजिशी अनासर पहले की तरह रोते रह जाएंगे। हुकूमत ने मनफी सियासत का जवाब हमेशा अवामी खिदमत से दिया। पाकिस्तान को गैर मुस्तकम करने वाले जल्द अवाम के सामने शर्मिंदा होंगे। पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम ने PDM का मुल्क दुश्मन एजेंडा मुस्तरद कर दिया। मुल्क से गुर्बत बेरोजगारी का खात्मा करने के लिए हुकूमत तमाम तर इक़दामात उठा रही है। माजी में कर्ज देने के नाम पर कौमी सरमाया की बंदर बांट की गई और मसूल किए गए बैरूनी कर्ज से हड़प किए गए, मगर अब ऐसा मुमकिन नहीं, क्योंकि मौजूदा हुकूमत हकीकी मायनों में कौम का सरमाया मुल्क को कौम पर ही ईमानदारी के साथ खर्च कर रही है। एक और खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। अमेरिका में कायम दुनिया के इंटरनेशनल इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक एसोसिएशन बैनुल-अक़वामी इदारे के तरफ से शेखुपुरा शहर से ताल्लुक़ रखने वाले बाजवा ख़ानदान के होनहार तालिब इल्म डॉक्टर अदील अहमद बाजवा ने साल 2019 में यंग साइंटिस्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का अवार्ड हासिल कर लिया। अमेरिका में बैनुल-अक़वामी इदारे का अवार्ड हासिल करने वाले होनहार तालिब इल्म डॉक्टर अदील अहमद बाजवा पंजाब बार कौंसिल के साबिक मेंबर, डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन शेखुपुरा के साबिक सदर और मरूफ मुसन्नफ कालिम निगार चौधरी मोहम्मद असलम बाजवा एडवोकेट मरहूम के पोते और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन शेखुपुरा के मरूफ कानूनदान चौधरी मसूद अहमद बाजवा एडवोकेट के बेटे हैं, जिन्होंने मज़कूरा बैनुल-अक़वामी इदारे का अवार्ड हासिल करके दुनिया भर में अपने ख़ानदान और अपने मुल्क पाकिस्तान का नाम रोशन कर दिया। इस बात का इंकशाफ होनहार मरूफ साइंटिस्ट इलेक्ट्रिकल इंजीनियर डॉक्टर अदील अहमद बाजवा के वालिद मोहतरम चौधरी मसूद अहमद बाजवा एडवोकेट ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए किया। चौधरी मसूद अहमद बाजवा एडवोकेट ने मज़ीद बताया
کہ میرے ہونہار اور ذہین بیٹے کی قابلیت کو دیکھتے ہوئے امریکہ کی سب سے بڑی کے اینڈ صفا کمپنی نے اسے اسسٹنٹ ریسرچ الیکٹریکل انجینئر کی پوسٹ پر رکھ لیا، جہاں وہ اپنے عہدے پر کام کرتے ہوئے اپنے ملک و قوم کا نام روشن کر رہے ہیں۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی صدر سابق رکن صوبائی اسمبلی محمد عارف خان سندھیلا نے کہا کہ حکومت موجودہ سیاسی بحران کو حل کرنے کی بجائے حالات کو مزید سنگین بنا رہی ہے، جو کہ جمہوریت اور جمہوری اداروں کے لیے خطرناک ہوگا۔ جب تک تمام ادارے اپنی اپنی آئینی قانونی حدود میں رہ کر اپنے فرائض ادا نہیں کریں گے، ملک بحرانوں اور مشکلات کا شکار رہے گا۔ عوام حکومت سے مکمل طور پر مایوس ہو چکے ہیں اور حکومت تمام شعبوں میں بری طرح ناکام دکھائی دیتی ہے۔ بڑھتی ہوئی سیاسی محاصرہ قومی سلامتی کے لیے نقصان دہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو محرومیوں کی دلدل میں دھکیلنے والے موجودہ حکمران آئندہ بھی کچھ نہیں کر سکتے۔ ان کی اقتدار سے فراغت طے ہے، عوام انہیں مزید برداشت کرنے کو تیار نہیں۔ حکومت کی طرف سے پہلے ہی مہنگائی میں ہوشربا اضافہ ہو گیا، اوپر سے آئے روز نت نئے ٹیکسز کا نفاذ اور پیٹرولیم مصنوعات اور بجلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ کیا جا رہا ہے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ مرکزی جمعیت اہل حدیث یوتھ ونگ کے صوبائی صدر ممتاز مذہبی اسکالر حافظ محمد قسیم شیخ پوری نے کہا کہ خلیفہ اول سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سخاوت، ایثار اور قربانی کی جو مثالیں قائم کی، ان سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے پناہ محبت چھلکتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شرافت، دیانت و صداقت کا پیکر تھے، زندگی فروغ اسلام کی جدوجہد میں گزاری۔ اشاعت اسلام کے لیے ان کی بے مثال جدوجہد اور لازوال قربانیاں فقید المثال ہیں۔ خلیفہ اول حق و صداقت کے اعلیٰ معیار پر فائز ہیں۔ آپ کا طرز حکمرانی، رایا کی داد رسی کی روشن مثالیں مسلم حکمرانوں اور امت مسلمہ کے لیے مشعل راہ ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمات تاریخ اسلامی کا روشن باب ہیں۔ مسلم حکمران سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرز حکمرانی سے رہنمائی حاصل کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں ہارون آباد سے۔ اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق ہارون آباد سمیت ضلع بہاول نگر بھر میں آبادی کے تناسب سے ترقیاتی پروجیکٹس شروع کیے جائیں گے۔ ہارون آباد کی ممتاز سیاسی سماجی شخصیت اور تاجر رہنما پرویز اختر عباسی نے مطالبہ کیا کہ مردم شماری کے مطابق ہارون آباد سمیت ضلع بہاول نگر کی 5 تحصیلوں کی آبادی 30 لاکھ سے زائد نفوس پر مشتمل ہے۔ زراعت کے علاوہ اس علاقے میں اور کوئی ذریعہ معاش نہیں۔ کپاس، چاول اور گندم پیدا کرنے کے باوجود اس علاقے میں کوئی انڈسٹریل زون نہیں ہے۔ بے روزگاری کی شرح پاکستان میں سب سے زیادہ اس علاقے میں ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے لوگ ہجرت کرنے پر مجبور ہیں۔ موجودہ حکومت کو چاہیے کہ وہ اب آبادی کے تناسب سے اس علاقے میں انڈسٹریل زون قائم کرے۔ 18 سال سے بند ریل کو بحال کر کے سستا آمدرفت جاری کیا جائے۔ انجمن حقوق تاجران کی طرف سے جو پچھلی سابقہ تینوں انجمنیں ناقص کارکردگی کی وجہ سے اور عوامی رابطہ نہ رکھنے کی وجہ سے ہم ایک نئی انجمن بنانے کی جو تجویز لوگوں نے دی انجمن تاجران کی طرف سے، ہم نارکلی بازار کی انجمن جو بنا رہے ہیں وہ ہماری انجمن شورا بن۔ خبر شامل کرتے ہیں پنجکور سے۔ گرمکان کے رہائشی بختیار بلوچ، حاجی مراد بخش، عبدالرزاق یاور، عباس بلوچ نے اپنے دیگر عزیز و ارکاب کے ہمراہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میرے بھائی شاہ نواز ولد محراب کو 17 نومبر 2021 کو رات کے 3:30 بجے کچھ مسلح افراد نے گھر میں گھس کر اندھا دھند فائرنگ کر کے شہید کر دیا۔ گھر کے دیگر افراد کو زد و کوب کیا گیا اور فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ واقعے کے فوراً بعد ہی پولیس کو اطلاع دی گئی، جو کہ موقع پر پہنچ گئی اور شواہد اکٹھے کرنے شروع کر دیے۔ ہماری مدعیت پر پولیس نے ملزم دوست جان کے والد نصیر احمد، جو کہ اس قتل میں برابر کے شریک تھے، اس کے اکسانے پر میرے بھائی کو قتل کیا۔ واردات کے دوران ملزمان میں سے ایک ملزم دوست جان ولد نصیر کو شناخت کر لیا گیا۔ اس کے ساتھ مزید 2 نقاب پوش بھی موجود تھے، جن کی فوری شناخت نہ ہو سکی۔ مزید انہوں نے کہا کہ واقعے کے بعد پولیس نے ملزم کے والد نصیر احمد کو بھی حراست میں لے کر لاک اپ کر دیا تھا، مگر وہ بھی رہا ہو گئے۔ ہم غریب اور پرامن شہری ہیں۔ بھائی کے قتل پر ہم نے قانون کا سہارا لیا تھا اور اب بھی قانون اور قانون نافذ کرنے والے اداروں پر ہمارا اعتماد ہے۔ ہم اپنی آواز چیف جسٹس ہائی کورٹ، ضلع انتظامیہ اور پولیس کے ذمہ داروں تک پہنچانا چاہتے ہیں کہ وہ اس اندھے قتل اور اندھودھناک قتل میں ملوث نامزد ملزمان کو گرفتار کر کے ہمیں انصاف دلائیں۔ رخ کرتے ہیں سمندری کا۔ سمندری کے رہائشی موٹر سائیکل سوار شخص کے کھڑے ٹرک کے ساتھ ٹکر ہو گئی۔ حادثے میں سمندری 45 کا بے کا رہائشی موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا۔ افسوسناک حادثہ فیصل آباد کے نال روڈ پر پیش آیا۔ جاں بحق شخص کی شناخت 30 سالہ یاسر ولد جعفر حسین کے نام سے ہوئی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔